4 प्रॉब्लम। पहला प्रॉब्लम, घर में झगड़ा होता है भाई, साफ साफ बोलना भाई, होता है तो हाँ, नहीं होता है तो नहीं। घर में झगड़ा होता है ना? मैं आपको बताऊं झगड़ा कैसा होता है, बिल्कुल आपके सामने खोल के बता रहा हूं। देखो, घर में झगड़ा होता है, भाई भाई का होता है, सास बहू का होता है, बेटे बाप का होता है। घर में झगड़े बहुत होते हैं, लेकिन सबसे बड़ा झगड़ा घर में कहां होता है मालूम है? जब घर में मां भी है और घर में बीवी भी है। बोलो, घर में और घर में बीवी भी है। भाई, आदमी सुबह में काम धंधा करता है, शाम को घर में गया, अस्सलाम वालेकुम, घर में गया, वो कमरे में मां बैठी है, वो कमरे में बीवी बैठी है, वो पहले कहां जावे? अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम फिर लेकर आए आपके लिए कारी अहमद अली का बयान, जिसका उन्माद है कि बीवी पर हाथ उठाने वाले और जुल्म करने वाले। इस बयान को एक बार जरूर सुने। तो चलते हैं बयान की तरफ। बहुत सुधरे हुए हो। अरे भाई, घर में गया तो वहां मौली सौरभ सही है क्या नहीं? अब घर में एंटर हुआ, इधर मां बैठी है और इधर बीवी बैठी है, सुबह से काम धंधा करके आया, कहां जाएगा भाई? मां के पास के बीवी के पास? चलो, मैं आपकी बात मान लिया, मां के पास, मैं आपकी बात मान गया, हालांकि होता नहीं है ऐसा, लेकिन मैं मान गया। चलो, मां के पास गया, अरे गया, देखो अस्सलाम वालेकुम, यूं करके मां के पास गया। मां, तबीयत कैसी है? ठीक है। मां, दवा पी? मां, खाना खाया? मां, पानी पिया? आधा घंटा मां के पास बैठा, कितनी देर? अब किसके पास जा रहा है? कैसा थोबड़ा बना के बैठी होगी, कैसा मुंह चढ़ा के बैठी होगी। मैं गुजरात में कहता हूं जैसा चूसा हुआ आम। और क्या बोलेगी मालूम है? मैं आपको स्टाइल बताता हूं क्या बोलेगी। क्या हुआ? वो कहेगा अस्सलाम वालेकुम, उसका सलाम का जवाब, हाँ, वो कहेगा अस्सलाम वालेकुम, उसका जवाब हूं। फिर वो कुछ काम कहेगा ना, तो क्या कहेगी मालूम? मेरे को क्या, मैं घर में कौन? मेरे को घर में झाड़ू देने का, मेरे को घर में पोता मारने का, बर्तन मांजने का, बच्चों को स्कूल भेजने का, बच्चों को मदरसा भेजने का। अरे तुम काम धंधा करके आए, पहले बीवी से तो पूछो तबीयत कैसी है, चले गए मां के पास। बोलो, ऐसा होता कि नहीं होता है? अच्छा, अब आगे क्या होता सुनो। बीवी इतनी होशियार है, सब काम करेगी, लेकिन मुंह चढ़ा चढ़ा के। आप कुछ भी पूछोगे ना, हाँ, नहीं, हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। बेचारा रात को जब सोएगा ना, बीवी का चेहरा इधर है, उसने चेहरा उधर किया तो बीवी उधर। भाई, होता कि नहीं होता? अरे बीवी का चेहरा इधर था उधर, अरे भूल में रात को नींद में थोड़ा हाथ लग गया, क्या हो गया भाई? क्या प्रॉब्लम है भाई? शादी किया, कोई मजाक थोड़ी किया। होता कि नहीं होता? अब वो बेचारा इतना परेशान हुआ, सोचा कल मैं आऊंगा तो पहले बीवी के पास जाऊंगा। दूसरे दिन काम पे गया, शाम को आया, अस्सलाम वालेकुम, किधर? बीवी के पास जाके बातें कर रहा, आई लव यू ने, यू लव मी ने, बातें हो रही है। आधा घंटा बीवी के पास बैठा, अब किसके पास जाएगा? आवाज से बोलो। अब माँ की स्टाइल बताता हूँ। माँ रो रही है, माँ क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, जा बेटा, कुछ। अरे माँ, सर दुखता है? नहीं, कुछ नहीं हुआ, जा। फिर पूछा, माँ ना जा, तू तेरी बीवी के पास जा, मेरे को कुछ नहीं हुआ। ए माँ, और रोती नहीं, और फिर रोते रोते उठ के पड़ोस में जाएगी। और पड़ोस वाला तो पहले से इंतजार करता है कि कब शो शुरू होगा। पड़ोस वाला इंतजार करता है कि घर में टूट फूट होए कब। अब ये बेचारा लड़का खड़ा है, वो तो माँ रोते रोते पड़ोस में गया। पड़ोस में जाके क्या बोलेगी? बर्बाद हो गई, मैं तो बर्बाद हो गई, मेरा तो घर उजड़ गया। और पड़ोसन होशियारी मारेगी, क्या हुआ माँ जी, क्या हुआ? आप इतने बुढ़ापे में क्यों रोना आता? कहेगा, मेरा बेटा बदल गया, पहले आता था तो माँ करता था, अब जब भी आता है तो बीवी के पास जा। अच्छा, फिर वो बूढ़ी औरत क्या बोलेगी मालूम है? मेरा बेटा खराब नहीं है, वो नागन घर में आई ना, उसने जादू कर दिया है। सही है कि नहीं मेरे दोस्तों? चलो, वो बेटे ने सब सुना कि माँ ऐसा बोली, लेकिन माँ के सामने क्या बोले। तीसरे दिन बेचारा काम पे गया, फिर आया, अस्सलाम वालेकुम, घर में आया, इधर माँ इधर बीवी, कहां जाएगा? कब तक खड़ा रहेगा? कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता है? इसीलिए तो तावीज देने आया हूं। रास्ता नहीं है तभी तो तावीज देने आया हूं भाई। लोगे ना तावीज, लोगे ना? हाँ, तो पहला प्रॉब्लम है घर का झगड़ा। चलो, दूसरा प्रॉब्लम, हमारी रोजी में बरकत नहीं है। सही के नहीं भाई? पैसा आता है और हमको ऐसा लगता है पूरा महीना आराम से निकलेगा। अरे काय का महीना निकलता? 20 दिन हुए ने, पैसा खत्म हो गया, इससे मांगो, उससे मांगो, इससे मांगो। लाइट का बिल आया, मोबाइल का बिल आया, हॉस्पिटल का बिल आया, स्कूल का बिल आया। मतलब हमारी रोजी में बरकत
ساتھ میں بولو روزی میں برکت. میرے پاس ایک تعویذ لینے آیا تھا کہ میرے کو روزی میں برکت چاہیے. میں نے اس کو دے دیا مولوی سورا, یوں بنا کے دے دیا. وہ لے کے گیا, واپس آیا, میرے کو کہتا ہے نہیں چاہیے. میں نے کہا کیوں نہیں چاہیے؟ کہا برکت کی تعویذ اتنی چھوٹی دیا تو چھوٹی برکت ہوگی, بڑی دینا ہے. میں نے کہا بڑی کا مطلب؟ کہا دیوار پہ لٹکاؤ. میں نے کہا لا بھائی میری تعویذ دے دے, اگر دیوار پہ لٹکانے سے برکت ہوتی نا, میں میرے گھر میں کلر نہیں لگاتا, تعویذ کے پیپر ہی لٹکا دیتا بھائی گھر میں. تو بھائی پہلا پرابلم تھا گھر میں جھگڑا, دوسرا پرابلم روزی میں برکت ہے. چلو تیسرا پرابلم سب کو ہے, کوئی نہ نہیں بولے گا, میرے کو بھی ہے, یہ جتنے بیٹھے سب کو ہے. کیا پرابلم ہے معلوم ہے؟ جب آخری وقت آئے گا اللہ کلمہ دے گا یا کلمہ چھین لے گا. بتاؤ یہ پرابلم ہے کہ نہیں ہے؟ کس کس کو ہاتھ اوپر کرو بھائی, سبھی کو ہے بھائی, میرے کو بھی ہے. اللہ کلمہ لے گا یا کلمہ چھین لے گا. ارے قرآن کریم میں لکھا, قرآن کریم میں لکھا, اللہ کہتا میری مرضی. اللہ قرآن میں کہتا یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ ویذل اللہ الظالمین. اللہ تعالیٰ کہتا میری مرضی, جس کو چاہا کلمہ دیا, جس کو چاہا کلمہ چھین لیا. بولو کتنے پرابلم ہو گئے؟ آواز سے بولو کتنے پرابلم ہو گئے؟ پہلا پرابلم گھر کا, نمبر 2 روزی میں برکت, نمبر 3 کلمہ ملے گا. یا ایک اور پرابلم ہے بھائی, مریں گے اس کے بعد جنت دے گا کہ اللہ جہنم دے گا, اس لیے کہ اللہ تو دونوں بات کرتا. اللہ کہتا میری مرضی جنت میں بھیجوں, اللہ کہتا میری مرضی جہنم میں بھیجوں. اللہ نے فرمایا فریق فی الجنہ وفریق فی السعیر. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ایک جماعت کو جنت میں بھیجوں گا, ایک جماعت کو دوزخ میں بھیجوں گا. ارے میرے راج نگر والوں ساتھ میں بولو کتنے پرابلم ہو گئے؟ نمبر 1 گھر کا, نمبر 2 روزی میں برکت, نمبر 3 موت کے وقت کلمہ ملے یا نہ ملے, نمبر 4 جنت ملے کہ جہنم ملے. سننا ہے آپ کو اس کا علاج سننا ہے, ہاں یا نہیں؟ ہماری تیسری بات بھی ہو جائے گی. کتنی بات ہم کو کرنی تھی؟ 4, تو تیسری بات ہو جائے گی. لیکن آپ لوگ تیار ہو تو میں بتاؤں بھائی 4 پرابلم ہے. پہلا پرابلم بولو گھر میں, روزی میں, نمبر 3 کلمہ ملے نہ ملے, نمبر 4 جنت کے جہنم. کس چیز کو سننا ہے ہاتھ اوپر کرے بھائی, اور عمل کریں گے. بولو عمل کریں گے انشاءاللہ, سارے پرابلم ختم کریں گے. بولو انشاءاللہ. چلو میں کہنا شروع کرتا ہوں. آپ لوگ سب بیٹھے ہو نا برابر؟ کوئی ٹینشن تو نہیں نا آپ کو؟ چاروں پرابلم حل کریں گے. سنو ہمارے نبی کیا فرماتے, ہمارے آقا تاجدار مدینہ, بولتے جاؤ محمد الرسول اللہ. آواز نہیں آ رہی؟ صلی اللہ. ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وقت کی نماز پڑھ لے, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, 5 وقت کی نماز پڑھ لے. ہمارے نبی فرماتے اللہ کی قسم اللہ تیرے گھر کے جھگڑے کو محبت میں بدل دے گا. میں وہی کہہ رہا تھا, آدمی گھر میں آیا, ادھر ماں ادھر بیوی. سنو, ماں کے پاس جائے گا, ماں بولے گی ادھر کیوں آیا, اور بیوی بیچاری صبح سے کام کرتی, جا بیوی کے پاس جا. وہ بیوی کے پاس گیا, بیوی بولی ادھر کیوں آیا, ماں کے پاس جا, ماں بڑی ہے. وہ بیچ کے گھر کے بیچ میں کھڑا ہو گیا. اللہ کیا کرو؟ اللہ نے کہا تیری نماز نے گھر کے جھگڑے کو محبت میں بدل دیا ہے. بھائی پڑھیں گے, نماز پڑھیں گے انشاءاللہ, گھر کا جھگڑا کس میں بدل جائے گا؟ آگے چلو. ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا امتی 5 وقت کی نماز پڑھ لے. ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول پڑھوں گا تو کیا ملے گا؟ ہمارے نبی نے فرمایا 5 وقت کی نماز پڑھتا جا, اللہ بے حساب حلال برکت والی روزی تجھے عطا کرتا جائے گا. روزی ڈھونڈنے جانا نہیں پڑے گا, روزی ڈھونڈتے ڈھونڈتے تیرے گھر پر آ جائے گی. بولو سبحان. کتنے پرابلم دور ہو گئے؟ تیسرے پرابلم میں سبحان اللہ بولو, سبحان اللہ بھی سے. ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وقت کی نماز پڑھ لے. بولو 5 وقت کی. تو چاہے گا یا نہ چاہے گا, ہمارے نبی فرماتے 5 وقت کی نماز پڑھ لے, تو چاہے گا یا نہ چاہے گا, اللہ موت کے وقت کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نصیب کر دے گا. بولو صلی اللہ ہو.
कितने प्रॉब्लम हल हो गए। और चौथा प्रॉब्लम तो ऐसा हल किया, हमारे नबी ने फरमाया 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, नमाज से बढ़ के कोई इबादत नहीं। अरे हमारे नबी ने फरमाया 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, नमाज से बढ़ के कोई इबादत नहीं। अल्लाह जन्नतुल फिरदौस देगा जिसके ऊपर कोई जन्नत नहीं। तो भाई 4 कामों के लिए हमको क्या करना है? 5 वक्त की। सब लोग तैयार है इंशाअल्लाह? नहीं बोलो इंशाअल्लाह तैयार है सब लोग? तो पहले काम के लिए कौन तैयार है? साथ में बोले ला इलाहा। दूसरे काम के लिए बोले मुस्तफा का दामन। और तीसरे काम के लिए बोले नमाज का दामन। आवाज से बोले नमाज का दामन। आखिरी काम 10 मिनट में खत्म कर दूंगा। सब तैयार हो ना इंशाअल्लाह? लेकिन आखिरी काम सुनो तो सही, बहुत प्यारा काम है। ए मेरे प्यारो, देखो मैं राजनगर पहली मर्तबा आया हूं, लेकिन मैं ये चौथा काम इसलिए बोलता हूं कि ये गुनाह हम सब लोग कर रहे हैं, सब लोग गुनाह कर रहे हैं। अल्लाह मेरे को भी बचाए, बोलो आमीन। अल्लाह आपको भी बचाए, बोलो आमीन। ए चौथी बात मैं आपको बोल रहा हूँ, ए मेरे प्यारो, हम लोग अपने माँ बाप को बहुत नाराज करते हैं। ए मेरे भाइयों जवानों, आज जिस तरह तुम लोग मुझे लेने के लिए आए, मैं दिल से दुआ कर रहा हूँ कि मेरे प्यारो, जैसे तुम एक मौलाना की खिदमत के लिए कहां से कहां तक आए, मौलाना की खिदमत से ज्यादा जरूरी है अपनी मां की खिदमत करना। बोलो किसकी खिदमत करना? अपनी मां की और अपने अब्बा की खिदमत करना। अरे मेरे प्यारो, ये मां बहुत बड़ी नेमत है, मेरे को समझ में नहीं आता, अल्लाह की कसम नहीं समझ में आता। कुछ जवान ऐसे जो मां को गाली देते हैं, कुछ जवान ऐसे हैं जो मां को धक्का देते हैं, अरे कुछ जवान ऐसे जो मां को आंख निकाल निकाल के डराते हैं। बल्कि माफ करना, मेरे कुछ भाई ऐसे भी हैं जो मां के ऊपर हाथ भी उठा लेते हैं। इसलिए मेरे प्यारो, देखो तुम नमाज पढ़ोगे, बोलो इंशाअल्लाह। रोजा रखोगे, बोलो इंशाअल्लाह। ज़कात दोगे, बोलो इंशाअल्लाह। हज करोगे इंशाअल्लाह। लेकिन सुनो, नमाज, रोजा, ज़कात, हज सब आपके पास होगा, लेकिन मां नाराज होगी ना। ए सुनो, अल्लाह की कसम राजनगर वालों, अगर मां नाराज होगी कुछ भी काम नहीं आएगा, बल्कि मौत के वक्त कलमा भी नसीब नहीं होगा। इसलिए मेरे प्यारो, ये आखिरी बात मेरी समझ लो, सब माँ बाप की फर्मा बरदारी करेंगे, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। नहीं बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। मैं एक हदीस आपको सुनाता हूँ, वो हमारे बदन का बाल बाल खड़ा हो जाएगा। सुनो हदीस सुनो। हर सुबह में अल्लाह फरिश्ते को कहता, हमारे राजनगर में भी होता होगा, पूरी दुनिया में होता है। अल्लाह फरिश्ते को कहता है, वो जवान को देख, उसके माँ बाप राजी है कि नाराज है? अल्लाह फरिश्ते को कहता है, अल्लाह को सब मालूम है, फिर भी अल्लाह फरिश्ते को कहता है, वो राजनगर, मैं राजनगर बोल रहा हूं, कि वो जवान को देख, उसके माँ बाप राजी है या नाराज है? फरिश्ता अल्लाह को जाके बोलता, उसकी माँ तो बहुत खुश है, उसके अब्बा भी बहुत खुश है। अल्लाह कहता, जाओ मेरे बंदे को कह दो, वो रोज सुबह करता है, उसकी माँ भी राजी, उसका बाप भी राजी, जाओ मेरे बंदे को कह दो, मैं 2 जन्नत के दरवाजे रोज खोल देता हूं। कितने जन्नत के दरवाजे? और वही फरिश्ता कभी जाके बोलता है ना कि मैं गया था, जैसा समझो राजनगर गया था या कहीं और गया था, फरिश्ता जाके बोलता है, वो जवान, उसकी माँ तो बहुत रोती है रात को, वो माँ बहुत नाराज है, उसका बाप भी बहुत नाराज है, वो बेचारे दोनों रोते रहते हैं। अल्लाह ताला कहता है, मेरी कसम है फरिश्तों, इनको बता दो, रोज सुबह होती है मैं जहन्नम के 2 दरवाजे खोल देता हूं। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। माँ बहुत बड़ी नेमत है मेरे दोस्तों। एक बात आपको बताऊं, माँ की दुआ ले लो। देखो मेरी दुआ लोगे ना, मौलाना की दुआ, अरे बोलो किसकी दुआ? मौलाना की दुआ कभी कबूल होवे? बोलो कभी कबूल नहीं होवे। अरे बोलो ना भाई, हमारे गांव के मौलाना की दुआ लेगा, कभी कबूल होगी कभी नहीं कबूल होगी। लेकिन मैं कसम खाकर कहता, जिसने माँ की खिदमत की और माँ ने दुआ दी, अल्लाह कहता मैं आसमानों पर दुआ को उठा लेता। आपको अगर हिम्मत हो तो मैं एक वाक्या सुनाऊं। आपने हजरत मूसा का नाम सुना? नहीं, बहुत ठंडे हो गए भाई आप लोग। सुना? हजरत मूसा का नाम सुना? वो पहाड़ पे जाके अल्लाह से बात करते थे। पहाड़ पे जाते थे, किससे बात करते थे? अरे कुरान में अल्लाह ने फरमाया, वज़कुर फिल किताबी मूसा
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میرا پیغمبر موسیٰ پہاڑ پہ آئے. کس سے بات کرے؟ ایک دن حضرت موسیٰ آئے. سننا اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نے کہا موسیٰ جاؤ. ایک جگہ بتائی بہت دور اللہ نے ایک جگہ بتائی, کہا وہاں چلے جاؤ. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پہاڑ سے اترے. اب اتنا دور جانا, بھائی چلتے چلتے تو آدمی نہیں جائے گا نا. ارے بھائی اتنا دور جانے کا آدمی چلتے چلتے کیسا جائے گا؟ بھائی آپ کو کوئی بولے کلکتہ کے ایئرپورٹ پہ چلے جاؤ, کوئی آپ کو بولے کولکتہ کے ریلوے اسٹیشن پر چلے جاؤ, بھائی چلتے چلتے آدمی کیسا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو بہت دور جگہ بتائی اور کہا جاؤ. حضرت موسیٰ پہاڑ کے نیچے اترے اور پھر سوچنے لگے میں چلتے چلتے کیسا جاؤں, میرے پاس تو سواری بھی نہیں ہے. تو حضرت موسیٰ پھر پہاڑ پہ گئے. بولو پھر کہاں گئے؟ اللہ کو کہا اللہ میرے پاس سواری نہیں ہے. اللہ نے کیا جواب دیا؟ یہ پہاڑ سے اترو, دوسرے پہاڑ پہ جاؤ, میرا ایک ولی بیٹھا ہے. بولو میرا کون بیٹھا ہے؟ نبی نہیں, حضرت موسیٰ تو خود نبی تھے. کہا میرا ایک ولی بندہ بیٹھا ہے, وہ عبادت کرتا ہے, اس کو جا کے بولو سواری دے دے وے, وہ تم کو سواری دے دے گا. تو حضرت موسیٰ سوچنے لگے پہاڑ پہ بیٹھا ہے تو پہاڑ پہ کون سا گھوڑا دے گا, یا پہاڑ پہ کون سا اونٹ دے گا, پہاڑ پہ کون سی سواری دے گا. لیکن حضرت موسیٰ اترے اور گئے, وہ پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے تو وہ اللہ کا ولی بیٹھا تھا. جا کر حضرت موسیٰ بولے میں اللہ کا نبی ہوں, تو کھڑے ہو گئے وہ اللہ کے ولی. ارے آپ تو نبی ہے, مجھ سے بھی بڑے درجے کے, کیوں آئے کیوں؟ کہا اللہ نے بھیجا ہے اور میرے کو سواری چاہیے. کہا سواری چاہیے, ابھی انتظام ہو جائے گا. تو حضرت موسیٰ نے کہا کیا انتظام ہو جائے گا؟ پہاڑ سے گھوڑا نکلے گا, پہاڑ سے کچھر نکلے گا, پہاڑ سے اونٹ نکلے گا. کہا میں آپ کو گھوڑے ووڑے پہ نہیں بھیجوں گا, آپ کو کہاں جانا ہے؟ کہا اتنا دور جانا. دیکھو وہ اللہ کے ولی نے یوں اشارہ کیا, بادل کا ٹکڑا آ گیا. بولو سبحان اللہ. وہ بادل کا ٹکڑا پہاڑ پہ آ گیا. وہ ولی نے کہا بیٹھو اس پہ, تم کو آنکھ بند کرو کھولو پہنچ جاؤ گے. حضرت موسیٰ وہ بادل کے ٹکڑے کے اوپر بیٹھے, جیسے بیٹھے وہ بادل لے گیا اور تھوڑی دیر میں جہاں اللہ نے کہا تھا وہاں حضرت موسیٰ بولو پہنچ گئے. جب حضرت موسیٰ پہنچ گئے تو وہیں جا کے رونے لگے, اللہ میں نبی ہوں, اللہ میں نبی, وہ تو تیرا ولی ہے. اللہ وہ اس طریقے سے کرتا ہے اور میرے کو بادل پہ اڑا کے پہنچا دیتا ہے. اللہ نے فرمایا وہ ولی ہے, پوری زندگی ماں کی خدمت کیا ہے. بولو سبحان اللہ. پوری زندگی ماں کی خدمت کیا ہے. ماں کھانا نہیں کھائے وہ کھاتا نہیں تھا, ماں پانی نہیں پیے وہ پیتا نہیں تھا. اور روزانہ ماں کہتی تھی اللہ تیری دعا قبول کرے, اللہ تیری دعا قبول کرے, اللہ تیری دعا قبول کرے. اس کی ماں کا انتقال ہو گیا. اللہ کہتے ہیں اس کے بعد سے جو مانگتا ہے میں دیتا ہوں. آج اس نے بادل کا ٹکڑا مانگا, اگر وہ آسمان مانگا ہوتا تو میں آسمان بھی تیرے کو سواری بنا کے دے دیتا. تو آج بھی ماں تو وہی ہے نا میرے دوستو, ماں کی خدمت تو وہی ہے. کریں گے بھائی, بولو ماں کی خدمت کریں گے انشاءاللہ. ایک واقعہ سناؤں پھر بات ختم کروں, میں بھی تھکا لیکن یہ واقعہ سننے جیسا ہے. ایک صحابی گھر میں, بولو ایک صحابی گھر میں, ان کی ماں بوڑھی ہے. ارے بولو ان کی ماں بوڑھی ہے. حدیث پاک میں لکھا وہ بوڑھی ماں ہے. وہ صحابی کی عادت ہے, وہ مزدوری کا کام کرتے. جب بھی مزدوری کر کے آوے, ماں بیچاری پلنگ پہ ہوئے, ماں چارپائی پہ ہوئے, یا اس زمانے میں چٹائی پہ ہوئے. وہ صحابی گھر میں آوے نا تو پہلے ماں کا پاؤں دباوے. بولو پہلے ماں کا پاؤں دباوے, پھر ماں کو کھانا کھلاوے, پھر ماں کو پانی پلاوے, پھر خود کھاوے خود پیے. اچھا وہ صحابی آئے, مزدوری کر کے آئے, گھر میں آئے, ماں لیٹی ہوئی, ماں کا پاؤں دباوے اور دھیرے دھیرے کیا بولے, ماں اٹھ جانا, ماں اٹھ جانا, کھانا دینا ہے, ماں میں نے کھانا بھی تیار کر دیا, ماں میں نے پانی بھی تیار کر دیا, ماں اٹھ جانا. ماں اٹھے ہی نہیں. بولو ماں اٹھے. وہ صحابی گھبرا گئے کہ آج تو ماں اٹھتی نہیں. اڑوس پڑوس کو بلایا, سب نے دیکھا, سب نے کہا ماں کا تو انتقال ہو گیا. بولو ماں کا, بولو انا للہ و انا الیہ. سب نے کہا ماں کا انتقال ہو گیا. سننا وہ صحابی اتنا روئے, اتنا روتے روتے کہا ماں چلی گئی. ماں میں کھانا کس کے ساتھ کھاؤں گا, ماں میں پانی کس کے ساتھ پیوں گا, ماں روزانہ میں دعا کس کی لوں گا, ماں روزانہ تو مجھے دعا دیتی تھی. بولو ماں تو, بولو ماں چلی گئی. ماں کا کفن ہو گیا, ماں کا جنازے کی نماز ہو گئی. اب ماں کا جنازہ لے کے قبرستان جا رہے. یہ بیچارے صحابی جو ہے ان کے بیٹے وہ بھی جنازے کے پیچھے پیچھے چل رہے, اور پیچھے چل کے کیا بولتے معلوم, اے میری ماں
واپس آنا ماں، ماں میری ماں واپس آ جا، ماں میں اکیلا ہو گیا، ماں گھر میں اکیلا ہو گیا، ماں واپس آ۔ سچ بتاؤ راج نگر والوں، ماں واپس آنے والی؟ نہیں زور سے بولو، آنے والی نہیں۔ جب دیکھا کہ ماں تو آتی نہیں تو دھڑام سے زمین پہ گرے، سب لوگ جمع ہو گئے، سب نے سمجھایا ماں بوڑھی تھی چلی گئی اب واپس نہیں آئے گی۔ اس صحابی نے کیا جواب دیا؟ جواب دیا میری ماں چلی گئی، تم لوگوں کو معلوم ہے جب میری ماں زندہ تھی میں کبھی آسمان کی طرف دیکھتا اللہ میرے کو جنت بتاتا تھا، بولو سبحان اللہ۔ لیکن ماں کا انتقال ہو گیا، میں کتنی مرتبہ باہر آیا اندر گیا، باہر آیا اندر گیا، آسمان کی طرف دیکھتا میرے کو میری جنت نظر نہیں آتی۔ اے لوگوں میری ماں نہیں جا رہی ہے، میری ماں کا جنازہ نہیں جا رہا ہے لوگوں، میری جنت میری آنکھوں کے سامنے سے جا رہی ہے، میری جنت میری آنکھوں کے سامنے سے جا رہی، میری ماں نہیں جا رہی ہے۔ ارے میرے دوستو، ہماری ماں نے ہم کو 9 مہینے تک پیٹ میں رکھا ہے، ہماری ماں نے ہم کو 2 سال تک چھاتی سے لگایا ہے، ہماری ماں نے ہمارا ہگنا متنا، ہمارا قے کرنا وومٹ کرنا سب ماں نے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا ہے، ماں نے ہمیشہ گلے سے لگایا ہے۔ وہ جوان کیسا جوان ہے جو ماں کو ماں کی گالی دیتا ہے؟ وہ کیسا جوان ہے جو ماں کے اوپر ہاتھ اٹھاتا ہے؟ وہ کیسا جوان ہے جو ماں کو آنکھ نکال نکال کے ڈراتا ہے؟ میرے دوستوں میں قسم کھا کر کہتا، تم جماعت میں جاؤ گے، خانقاہ میں جاؤ گے، مدرسے میں جاؤ گے، نماز پڑھو گے، روزہ رکھو گے، اللہ کی قسم اگر ماں ناراض ہے اللہ ہم میں سے کسی کو موت کے وقت کلمہ نصیب نہیں کرے گا۔ اس لیے آج راج نگر والوں، اگر آپ چاہتے ہو جنت میں جانا، آج یہاں سے اٹھو، میری ملاقات ہوئے نہ ہوئے اس کی فکر مت کرو، جاؤ اپنی ماں کے پاس جاؤ اور ماں کو جا کر اتنا کہہ دو ماں میرے کو معاف کر دینا، ایک بار جا کے بولو کہ ماں میرے کو معاف کر دے۔ میں بھی کرتا ہوں بھائی، میں بھی یہ کام کرتا ہوں، آپ بھی کرو، ماں کو جا کے بولو ماں میرے کو معاف کر دے، آپ ایک مرتبہ بولو ماں معاف کر دے۔ اگر ماں نے زبان سے کہہ دیا نا جہاں میں نے معاف کر دیا، اللہ کی قسم اللہ آسمان پر کہتا ہے ماں نے بیٹے کو معاف کر دیا، اللہ آسمان پر کہتا ہے ماں نے بیٹے کو معاف کر دیا، میں تو ماں سے بھی زیادہ رحمت والا، فرشتوں گواہ رہو میں نے بھی میرے بندے کو معاف کر دیا۔ ماں زمین پہ معاف کرتی ہے، اللہ آسمان پہ معاف کرتا ہے، ماں زمین پہ ناراض ہوتی ہے، اللہ کی لعنت اوپر سے نیچے اترتی ہے۔ اس لیے پورا راج نگر والوں اور کلکتہ والوں اور جہاں سے آئے، میرے یہ 4 پیغام آج پوری دنیا میں پہنچا دو۔ پہلا پیغام ساتھ میں بولو لا الہ، آواز نہیں آ رہی، بولو کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ ہی، بولو کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ۔ دوسرا پیغام بلند آواز سے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے، اور بلند آواز سے مصطفیٰ کا دامن۔ نہیں چھوڑیں گے، تیسرا پیغام نماز کا دامن، نہیں چھوڑیں گے، نماز کا دامن۔ نہیں چھوڑیں گے، اور چوتھا پیغام والدین کا دامن، نہیں چھوڑیں گے، والدین کو ناراض نہیں کریں گے۔ اس لیے میرے پیارو، جیسا آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ کرو گے کل آپ کی اولاد بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کرے گی۔ ہمارا بچہ بھی اسی طریقے سے ہم کو آنکھ نکال کے دیکھے گا، ہمارا بچہ ہم کو دھکا مار کے نکالے گا، ہمارا بچہ ہم کو گالیاں دے کے باہر نکالے گا۔ اس وقت ہم تعویذ والے کے پاس جائیں گے، میرا بیٹا میرے کنٹرول میں نہیں ہے۔ میرے دوستوں، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، جیسا ماں باپ کے ساتھ کیا ہوگا ہمارے ساتھ وہ معاملہ ہوگا۔ اس لیے میں بھکاری کی طرح بھیک مانگتا ہوں، جاؤ میرے پیارو، اٹھو یہاں سے، جا کے اپنی ماں کے سر پہ ہاتھ رکھو۔ اگر ماں سوئی ہے تو سونے دو، صبح میں ماں کے سر پہ ہاتھ رکھو۔ ارے ماں کے سر پہ کبھی تیل لگا دو، ارے کبھی ماں کا پاؤں دبا دو، ماں کو جا کے کہو ماں سارے بچوں میں سب سے زیادہ میں نے تجھے ستایا، ماں معاف کر دے۔ ارے ماں کے پاس معافی بلوا لو، اللہ آسمانوں پہ معاف کر دے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ علماء اہل حق، علماء اہل حق، جناب قاری احمد علی صاحب، جناب قاری احمد علی صاحب۔ بھائی میرے کو یقین ہے کہ یہ 4 باتوں پہ آپ عمل کریں گے انشاءاللہ، بولو کریں گے انشاءاللہ۔ اور اب میں بات ختم کرتے ہوئے آمین یا رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین کہہ رہا ہوں، لیکن میرے کو 2-3 اعلان کرنے، کوئی اپنی جگہ سے اٹھے گا نہیں۔ آپ نے بہت ڈسپلن بتائی ہے، میں بڑی بڑی جگہوں پہ الحمدللہ لے جانے والا میں نہیں، اللہ ہی، بولو کون؟
भाई बयान तो सभी करते हैं, अल्लाह पहुंचा देता है, इसलिए देखो हम बहुत ही यहाँ बड़े तादाद में जमा हैं। मेरे को जो 2-3 ऐलान करने वो ऐलान कर लेने दो, आप ऐलान सुनोगे फिर दुआ होगी, अल्लाह का जिक्र भी बाकी है भाई, करेंगे ना इंशाअल्लाह, दरूद भी पढ़ेंगे, बोलो कौन कौन पढ़ेगा, दरूद भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, दुआ भी करेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन पहले सबसे पहले यहाँ जितने उलमा किराम हैं उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। भाई बड़े बड़े उलमा हैं, उनका हक है वो बोले, आपने मुझे बुलाया, अल्लाह इन उलमा के इल्म में बरकत अता फरमाए। और ये जितना बड़ा मजमा बैठा है ना, माओं का, बहनों का, बेटियों का उस तरफ, और यहाँ हमारे भाइयों का और बड़ों का इस तरफ, मैं सबका एक साथ में शुक्र अदा करता हूँ। और मैं सही कहता हूँ, राजनगर आकर मुझे बहुत खुशी हुई है, और मेरे को करीब करीब में बहुत जगहों पर बुलाया गया है, लेकिन अभी तक तारीख का कोई सेटलमेंट नहीं हुआ। होगा, आपके राजनगर में भी ऐलान होगा, यहीं से बात को लेकर हम आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तो कलकत्ता आना होगा, अल्लाह आपके जान में, माल में, उम्र में खूब बरकत अता फरमाए। और सबसे ज्यादा मैं शुक्र अदा करूंगा यहाँ के उलमा का, हमारे मुख्तार भाई का, और मुख्तार भाई के साथ जो काम करके मुझे यहाँ पर लाने वाले, जो गुजरात में रहने वाले और यहाँ तक मुझे लेकर आए कलकत्ता तक, इन सब का मैं शुक्रिया अदा करता। और एक दुआ करता हूं, जितने हम में बीमार है अल्लाह सबको शिफा अता फरमाए, हम में जो कर्जे में डूबा है अल्लाह गैर से कर्जा अदा फरमाए, और अल्लाह हमारे मरहूमीन मरहूमात की करवट करवट मगफिरत फरमाए, आमीन। भाई मेरे को एक बहुत जरूरी ऐलान करना, मैं अभी गया था एक मदरसे में, और सही में मुख्तार भाई आपने तो गुजरात के मदरसे देखे हैं, हम लोग गुजरात में रहते हैं, गुजरात का मदरसा आप देखो तो ऐसा लगेगा एक जन्नत का टुकड़ा नजर आता है। इतनी अच्छी इमारत होगी, कितनी मस्जिदों में एयर कंडीशन होगा, और मस्जिदों में लाइट जलती होगी, और आलीशान इमारत होगी, बच्चे पलंग पर सोते होंगे, अच्छे से अच्छा खाना होता है। गुजरात माशाअल्लाह, बोलो ना माशाअल्लाह, अल्लाह नजरे बद से बचाए, मदरसे जन्नत के टुकड़े नजर आते। लेकिन मैं अभी हमारा मदरसा हिदायतुल इस्लाम में पहुंचा, मैंने मुख्तार भाई से कहा मेरे को थोड़ी डिटेल बता दे, उन्होंने डिटेल बताई है कि यहाँ पर जो खर्च होता है ये तकरीबन आपको सुनाएंगे कितना खर्च होता, ये पूरा लिखा हुआ यहाँ पे कितना खर्च होता, कितने बच्चे, कितना स्टाफ और कितने तलबा। मैं इस वक्त इस तफसील में जाना नहीं चाहता, मैं तो इस तफसील में जाना चाहता हूँ कि शुरू में मैंने आपसे पूछा था जन्नत में जाना है, नहीं बोलो ना जन्नत में जाना है, दोनों हाथ उठा के बोलो जाना है। तो अब मेरा जवाब सुनो, ये छोटा सा मदरसा है, बच्चे पढ़ते हैं मेरे दोस्तों, ये मदरसे के बच्चे नहीं है। आप कभी भी राजनगर में ये मत कहना कि हिदायतुल इस्लाम मदरसे में बच्चे पढ़ते। अल्लाह की कसम मेरे को बहुत गुस्सा आता, हमारे गुजरात में कोई आके बोलता ना मदरसे का बच्चा कहा, मैंने कहा मदरसे का बच्चा मत बोल, ये तो मदीने वाले का मेहमान है, ये तो मुस्तफा का मेहमान है। अरे राजनगर में मुस्तफा के मेहमान है, उनके खाने का, उनके पीने का, उनके कपड़े का इंतजाम कर लो, कयामत में मुस्तफा हमारी सिफारिश करने का इंतजाम करेंगे। और एक बात सुनो, ये मदरसा बना लो, इसको बड़ा बना लो। हमारे नबी ने फरमाया तू मेरा एक घर बना ले, एक घर अल्लाह का बना ले, अल्लाह जन्नत में तेरा घर बना देगा। और जुनैद बगदादी अल्लाह के वली है, एक मदरसे को देखकर कहा कौन इसको बनाएगा? जुनैद बगदादी कहते मैं डंके की चोट पर कहता एक मदरसा बना दे, अल्लाह मरने से पहले तेरे 10 घर बना के रख देगा। इसलिए मेरे प्यारो, मेरे को मालूम नहीं यहाँ चंदे का क्या सिस्टम है, रुमाल लेकर घूमेंगे या रुमाल लेकर खड़े होंगे, जो भी होवे, या यहाँ पर आप पैसा रखने वाले हो रखते जाओ। मेरे दोस्तों ये क्यों पूछने का कि महीने का खर्च क्या है, ये क्यों पूछने की जरूरत पड़ती मेरे दोस्तों? बच्चे कितने, अल्लाह का घर है, अरे अल्लाह का घर बढ़ता जाएगा, हाफिज पैदा होंगे, कारी पैदा होंगे, उलमा पैदा होंगे, अल्लाह भर भर के अता करेगा। तो मेरे प्यारो मेरा एक ऐलान सुनो, अगर मुझ अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हजरात को कारी अहमद अली का बयान अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल कर देना सब्सक्राइब और वीडियो कर देना लाइक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, खुदा हाफिज।